कहानी कई सौ साल पहले शुरू होती है जब रोमन सल्तनत दुनिया की 1/4 आबादी पर हुकूमत करती थी। पिछले 12 सालों से वो जर्मनी के खिलाफ लड़ रहे थे और जंग अब आखिरी मराहिल में थी। उन्हें सिर्फ एक और इलाका फतह करना था, जिसके बाद पूरी सल्तनत इनके हाथ में आ जाएगी। जल्द ही हमने एक मैदान जंग देखा जहां रोमी फौज और जर्मनी के खानाबदोश आमने सामने खड़े थे। रोमी कमांडर मैक्सिमस था, एक बहादुर जंगजू जिसके लिए रोमी अपनी जान देने के लिए तैयार थे। जंग शुरू हुई तो दोनों तरफ से तीरों की बारिश होने लगी। जमीन खून से सुर्ख हो गई, लेकिन आखिर में रोम जीत गया। इस फतह के बाद बादशाह ने मैक्सिमस को अपने खेमे में बुलाया। मैक्सिमस बादशाह की बहुत इज्जत करता था, लेकिन उसने देखा कि फतह के बावजूद बादशाह के चेहरे पर खुशी नहीं थी। अपने 20 साला दौरे हुकूमत में बादशाह ने 16 साल जंगें लड़ते गुजारे। अब वो बिल्कुल थक चुका था। उसका एक ही ख्वाब था कि रोम में अमनो सलामती हो। उसने फैसला किया कि अब वो अपना गदा किसी और के हवाले करना चाहता है। वो अपनी जिंदगी के आखिरी अयाम आराम से गुजारना चाहता था और अब उसकी नजरें सिर्फ अपने जानशीन के तौर पर मैक्सिमस पर थीं। लेकिन मैक्सिमस बादशाह नहीं बनना चाहता था। उसका दिल घर जाने को तरस रहा था। उसने गुज़श्ता 2 साल और 264 दिनों से अपने खानदान को नहीं देखा था। उस वक्त फोन नहीं थे, इसलिए उसने वीडियो कॉल की। बादशाह ने उसे बराह रास्त बताया कि वो मैक्सिमस को उसका वारिस बनाना चाहता है, लेकिन मैक्सिमस ने बराह रास्त इनकार कर दिया। अब ऐसा नहीं था कि बादशाह की औलाद नहीं थी। उसका एक बेटा कमोडस और एक बेटी लूसीला थी, लेकिन बादशाह जानता था कि कमोडस इस जिम्मेदारी के लायक नहीं है। बादशाह की आंखों में निदामत थी। उसकी ख्वाहिश थी कि मैक्सिमस उसका अपना बेटा हो। इस पर मैक्सिमस ने कहा कि मुझे सोचने के लिए कुछ वक्त चाहिए। बादशाह ने उसे अगली शाम तक का वक्त दिया। जैसे ही वो खेमे से बाहर आया, मैक्सिमस अपने खेमे में गया और उसने खादिम से कहा कि मुमकिन है कि मैं कभी घर वापस ना जा सकूं। शायद उसने ये इसलिए कहा था कि उसने अंदर ही अंदर कोई फैसला कर लिया था। वो रोम के गधे पर बिठाकर खूब सवारी करना चाहता था। इसी दौरान रात की तारीकी में बादशाह का बेटा कमोडस उसके पास आया। जब बादशाह ने उसे बताया कि वो गधा मैक्सिमस को देने जा रहा है, तो कमोडस का चेहरा पहले तो गुस्से से भर गया, लेकिन फिर उसकी आंखों में आंसुओं का समंदर था। उसने अपने बाप को याद दिलाया, याद करो, बचपन में तुमने मुझे कहा था कि अच्छे बादशाह में हुस्न सलूक, इंसाफ, रवादारी और नज़्मो ज़ब्त जैसी सिफात होनी चाहिए। मैं जानता हूं कि मुझ में इनमें से कोई भी खूबी नहीं है, लेकिन एक चीज है जो मुझ में बकसरत है, और वो है अजीम बनने की ख्वाहिश। और अब दुनिया का ताकतवर तरीन शहनशाह बनना उसकी जिंदगी का मकसद था। इसके बाद हम देखते हैं कि कमोडस ने अपने वालिद का गला दबाकर कत्ल कर दिया। अब उसके रास्ते का सबसे बड़ा कांटा मैक्सिमस था। सुबह जब सबको बादशाह की मौत की खबर मिली, तो बताया गया कि उनकी मौत दिल का दौरा पड़ने से हुई है। मैक्सिमस ने बादशाह का चेहरा देखा तो फौरन समझ गया कि ये मौत नहीं बल्कि खून है। खैर, कमोडस ने उसकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया। उसने कहा, मुझे तुम्हारी जरूरत है मैक्सिमस। लेकिन मैक्सिमस ने उसे जवाब देना भी जरूरी न समझा और खामोशी से वहां से चला गया। जब उसके खादिम ने मैक्सिमस से कहा कि तुम्हें कमोडस की बात मान लेनी चाहिए थी, तो मैक्सिमस ने सिर्फ इतना कहा कि बादशाह को कत्ल कर दिया गया है और वो फौरन तमाम वजीरों को बुलाए। लेकिन इससे पहले कमोडस के लोग वहां पहुंच गए। उन्होंने मैक्सिमस से कहा कि उसे फौरन अदालत में हाजिर होना पड़ेगा। तब मैक्सिमस समझ गया कि इसके साथ क्या होने वाला है। इसने उन लोगों से सिर्फ एक वादा मांगा था कि उसके खानदान को कुछ नहीं दिया जाएगा, लेकिन जवाब में उसे कहा गया कि तुम्हारे खानदान में से कोई नहीं बचेगा। इसके बाद उसके सर पर जोर से चोट लगी, जिससे वो बेहोश हो गया। उसे जंगल के वस्त में ले जाया गया और उसे मारने की कोशिश की गई, लेकिन मैक्सिमस ने वहां भी हिम्मत नहीं हारी। उसने उन सबको अपने हाथों कत्ल कर दिया और जख्मी हालत में अपने घर रवाना हो गया। उसका घर बहुत दूर था और सफर बहुत मुश्किल था, लेकिन उसने फैसला कर लिया था कि वो हर कीमत पर घर पहुंच जाएगा। लेकिन जब वो वहां पहुंचा तो देखा कि सब कुछ खत्म हो चुका है। कमोडस ने अपनी बीवी और बच्चे को कत्ल कर दिया था। जलती हुई लाशों के दरमियान खड़ा मैक्सिमस बिखर गया। उसने अपने अहले खाना को दफन किया और वही बेहोश हो गए। थोड़ी देर बाद कुछ लोग आए, जिन्होंने इंसानों को जानवरों की तरह पकड़कर बेच दिया। उन्होंने मैक्सिमस को भी पकड़ लिया और बाद में उसे बेच दिया। प्रोक्सीमो नामी एक शख्स ग्लैडिएटर ट्रेनर था। वो मरते दम तक तलवारों से लड़ने वालों की तरबियत करता था। ये दरअसल एक खेल था जो 2 जंगजुओं में से एक की मौत तक जारी रहा।
मैक्सिमस इस खेल का हिस्सा नहीं बनना चाहता था, लेकिन वो बेबस था। अगर इसने जंग ना की तो उसे कत्ल कर दिया जाएगा। चुनाचे उसने तलवार उठा ली। वहां उसकी मुलाकात दो मजीद ग्लैडिएटर्स जोबा और हैगन से हुई। दोनों जल्द इसके दोस्त बन गए। जब वो तीनों पहली बार लड़ने निकले तो प्रोक्सीमो के आदमी बाकी सबको मार चुके थे। सिर्फ ये तीन जिंदा बच गए, मैक्सिमस, जोबा और हैगन। इधर रोम में कमोडस बादशाह बन चुका था, लेकिन उसे अपनी रयाया की कोई फिक्र न थी। जब इसके मशीर उसे बताते कि लोगों में वबा फैल रही है, लोगों के पास खाने को कुछ नहीं है, तो वो सिर्फ कंधे उचकाकर कहता कि लोगों की तवज्जो हटाने के लिए कोई खास खेल का इनकाद किया जाएगा। इससे न अवाम खुश थे और न उनके अपने लोग। उनके वालिद ने ये खूनी खेल बंद कर दिए थे, लेकिन कमोडस न के लिए लोगों की मौत एक तमाशा थी और मैक्सिमस भी इस खूनी खेल का हिस्सा बन चुका था। अब तक मैक्सिमस बहुत सी लड़ाइयां जीत चुका था। इसका नाम लोगों की जबानों पर था। जब प्रोक्सीमो, जिसके लिए मैक्सिमस लड़ा था, ने सुना कि रोम के कोलोजियम में इंपीरियल गेम्स होने वाले हैं, तो उसने मैक्सिमस को बुलाया। अब इस शहर में वापस जाने का वक्त था जहां से सब कुछ शुरू हुआ था। मैक्सिमस अब जानता था कि उसकी अगली लड़ाई रोम के सबसे बड़े खेलों के मैदान में होने वाली है। प्रोक्सीमो ने उसे बताया कि ये खेल शानदार होने वाले हैं, जहां कम से कम 50,000 लोग उसे देखने आते। जब वो जीत जाता तो वो उसे दाद देते और उसे ऐसा महसूस होता जैसे वो खुद इस मैदान का बादशाह हो। ये बातें करते हुए प्रोक्सीमो की आंखों में एक चमक थी, जिससे मैक्सिमस ने समझा कि वो भी कभी ग्लैडिएटर था। इसने प्रोक्सीमो से पूछा कि उसे आजादी कैसे मिली, जिसके बाद प्रोक्सीमो ने उसे लकड़ी की तलवार दिखाई। इसने बताया कि ये तलवार उसे शहंशाह ने खुद दी थी और ये उसकी आजादी की अलामत है। लोग उसे पसंद नहीं करते थे क्योंकि वो किसी को भी जल्दी मार देता था, बल्कि वो अपने फाइटिंग स्टाइल से सबका दिल जीत लेता था। मैक्सिमस ने कहा कि वो भी शहंशाह के सामने खड़ा होना चाहता है। प्रोक्सीमो नहीं जानता था कि मैक्सिमस शहंशाह को पहले से जानता था, तो उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि अगर आप लोगों के दिल जीतना चाहते हैं तो आपको ये फन सीखना होगा। मैक्सिमस ने उसे कबूल किया और कहा कि मैं जरूर सीखूंगा। इसके बाद ग्लैडिएटर की पूरी टीम रोम पहुंच गई, जहां ये गेम्स कोलोजियम में होने वाले थे। एक बहुत बड़ा स्टेडियम था जिसमें 50,000 से ज्यादा लोग बैठ सकते थे। दूसरी तरफ कमोडस ने बादशाह बनने के बाद से एक भी जंग नहीं हारी थी, लेकिन वो अंदरूनी तौर पर परेशान था क्योंकि वो जानता था कि उसकी रयाया उससे मोहब्बत नहीं करती थी। उसकी बहन लूसीला और उसका बेटा उसके साथ रहते थे। लूसीला अपने भाई कमोडस से खौफजदा थी क्योंकि लूसीला का बेटा बादशाही का वारिस था और उसे डर था कि कमोडस उसे भी मार डाले, जैसे उसने उनके बाप को मारा था। लूसीला उन लोगों से मिलता था जो पुराने बादशाह के मशीर हुआ करते थे। वो मंसूबा बना रही थी कि कमोडस को कत्ल करना है, वरना वो पूरी अवाम और उसके बेटे के लिए खतरा बन जाएगा। लेकिन मुशीरों ने इसकी एक ना सुनी। उनका कहना था कि अब भी अवाम का कुछ हिस्सा कमोडस के साथ है। इस वक्त तक कुछ नहीं हो सकता। एक दिन आएगा जब सब इससे नफरत करने लगेंगे। कुछ करने का यही सही वक्त होगा। और वो दिन आ गया जब खेल कोलोजियम में होने वाले थे। मैक्सिमस और इसके साथियों ने कोलोजियम में कदम रखा। चारों तरफ हजारों लोग बैठे थे। जिन लोगों के साथ मैक्सिमस को लड़ना था वो सब बड़ी बड़ी कतारों में बैठे थे, जिसमें कमान और तीर और लंबे नोकदार नेज़े लगे हुए थे, ताकि ग्लैडिएटर्स उन तक न पहुंच सके। ये मौत का एक तरफा खेल था और इस खेल में मैक्सिमस और इसके साथी सिर्फ गुलाम थे। कमोडस, लूसीला और इसका बेटा भी ये मैच देख रहे थे, लेकिन वो मैक्सिमस को नहीं पहचान सके क्योंकि इसने लोहे का मास्क पहन रखा था। जब लड़ाई शुरू हुई तो मैक्सिमस ने क़यादत संभाली। इसने सबको बताया कि क्या करना है और कैसे करना है। इसने बहुत से रथों को गिरा दिया और बहुत से दुश्मनों को मार डाला। इस लड़ाई में इसके कुछ साथी भी मारे गए, लेकिन आखिरकार मैक्सिमस जीत गया। पूरे स्टेडियम में मौजूद लोग इस की दाद दे रहे थे। कमोडस भी उसकी बहादुरी से बहुत मुतासिर हुआ। उसने कहा कि मैं उस बहादुर आदमी से मिलना चाहता हूं। जब वो उसके सामने आया तो उसने मैक्सिमस से कहा कि तुम एक हैरत अंगेज जंगजू हो। ऐसा तलवारबाज उसने कभी नहीं देखा था। उसने मैक्सिमस से कहा कि वो अपना मास्क हटाकर अपना नाम बताए। मैक्सिमस ने अपना निकाब हटाया और कहा कि मेरा नाम मैक्सिमस है, हकीकी शहंशाह मार्क्स और इलियास का वफादार। उसने बताया कि मेरी बीवी को जिंदा जला दिया गया, मेरा बेटा मारा गया और अब मैं बदला लेने आया हूं, इस जिंदगी में हो या अगली जिंदगी में। ये सब सुनकर कमोडस का चेहरा सुर्ख हो गया। उसके तलवारों ने मैक्सिमस को घेर लिया, लेकिन अवाम की आवाज गूंजी, उन्हें जीने दो, जीने दो। कमोडस उनके सामने बेबस था। वो उस वक्त मैक्सिमस को मार नहीं सकता था क्योंकि मैक्सिमस गेम जीत चुका था। मैक्सिमस वापस अपनी जगह चला गया। लूसीला को पता चला कि मैक्सिमस अभी तक जिंदा है। उस रात वो उससे मिलने गई। एक वक्त था जब वो मैक्सिमस से मोहब्बत करती थी
اور کہیں وہ اب بھی اس سے پیار کرتی ہے۔ جب وہ میکسیمس کے سامنے گئی تو میکسیمس غصے سے پھٹ پڑا۔ انہوں نے کہا کہ میرا خاندان بے قصور تھا جنہیں زندہ جلا دیا گیا۔ لوسیلا نے کہا کہ وہ اس بارے میں کچھ نہیں جانتی۔ اس نے کہا کہ والد کی موت کے بعد وہ صرف خوف میں جی رہی ہے۔ لوگ اس کے والد کی موت کو عام موت کہتے ہیں، لیکن وہ سچ جانتی ہے کہ اسے مارا گیا تھا۔ اب اسے ڈر تھا کہ کہیں اس کا بیٹا بھی مارا نہ جائے۔ لوسیلا چاہتی تھی کہ میکسیمس روم میں امن قائم کرے۔ اس نے کہا کہ میں ایک دفعہ ایک آدمی کو جانتی تھی، ایک جنرل جو میرے والد کا بہت وفادار تھا۔ اس نے اس کے ساتھ خدا جیسا سلوک کیا۔ وہ میکسیمس کی بات کر رہی تھی۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ روم میں ہی کموڈس کے بہت سے دشمن ہیں۔ اس نے میکسیمس کو ان سے ملنے کا مشورہ دیا، لیکن میکسیمس نے کہا کہ اب وہ پہلے جیسا نہیں رہا۔ اب وہ صرف ایک غلام ہے، شاید وہ کل کی لڑائی میں مارا جائے۔ لوسیلا نے پوچھا کہ میں آپ کو کیا مدد دے سکتی ہوں؟ میکسیمس نے سختی سے کہا، مجھے میری قسمت پر چھوڑ دو اور مجھ سے ملنے واپس نہ آنا۔ لوسیلا مایوس واپس چلی گئی۔ اسی دوران جب کموڈس نے سنا کہ میکسیمس زندہ ہے تو وہ پاگل ہو گیا۔ اس نے ان تمام لوگوں کو بلایا جنہوں نے اسے بتایا تھا کہ میکسیمس مر گیا ہے، اور انہیں فوراً مار ڈالا۔ پھر کموڈس نے میکسیمس کو مارنے کے لیے ایک اور چال چلی۔ اس نے اپنے سب سے خطرناک اور کبھی نہ ہارنے والے جنگجو کو میکسیمس کے سامنے کھڑا کیا، اور چاروں طرف بھوکے شیر کھڑے تھے۔ جب لڑائی شروع ہوئی تو وہ جنگجو میکسیمس پر غالب تھا۔ اچانک اس پر ایک شیر بھی چھوڑ گیا، لیکن میکسیمس نے اس شیر کو مار ڈالا۔ پھر میکسیمس اور اس طاقتور جنگجو کے درمیان زبردست لڑائی ہوئی۔ دونوں ایک دوسرے کو زیر کر رہے تھے، لیکن آخرکار میکسیمس جیت گیا۔ جب وہ جنگجو بری طرح زخمی حالت میں میکسیمس کے سامنے زمین پر پڑا تھا تو پورا ہجوم اسے مارنے کے لیے چیخ رہا تھا، اسے مار دو۔ کموڈس نے بھی ہاتھ سے اسے مارنے کا اشارہ کیا، لیکن میکسیمس نے اس جنگجو کو نہیں مارا، اس نے اسے چھوڑ دیا۔ یہ دیکھ کر پوری کمیونٹی میکسیمس کی تعریف میں گونج اٹھی۔ وہ سب ایک ہی نام لے رہے تھے، مہربان میکسیمس۔ کموڈس کی آنکھوں میں حسد تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ یہ لوگ اس کی تعریف کریں، میکسیمس کی نہیں۔ جب میکسیمس میدان سے باہر آیا تو اس کی ملاقات اپنے ایک پرانے دوست سے ہوئی۔ میکسیمس نے اس سے پوچھا کہ اس کی فوج کہاں ہے۔ اس نے جواب دیا کہ یہ آسٹریا میں ہے، یہاں سے بہت دور ہے۔ پھر میکسیمس نے اس سے کہا کہ وہ اپنی فوج کو بتا دے کہ وہ ابھی تک زندہ ہے اور ان سب سے ملنا چاہتا ہے۔ اس کے بعد میکسیمس خاموشی سے آگے بڑھ گیا۔ وہ زیادہ دیر تک کسی سے بات نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ اب وہ صرف گلیڈیٹر تھا، وہ غلام جسے بار بار موت کا کھیل کھیلنا پڑے گا۔ لیکن اب اس کا نام کالوسس کے چاروں طرف گونج رہا تھا۔ لوگ اب انہیں صرف ان کی تلوار بازی کے لیے نہیں، بلکہ ان کی انسانیت کے لیے یاد کرتے ہیں۔ روم کے لوگ اسے پہچان نہ سکے کیونکہ میکسیمس یہاں سے بہت دور اپنی فوج کے ساتھ ان کے لیے لڑتا تھا، لیکن اس کی فوج اس سے بے پناہ محبت کرتی تھی۔ اس کے ایک اشارے پر ہزاروں لوگ اپنی جانیں قربان کرنے کو تیار تھے۔ آج بھی اس کی فوج میں 5000 سے زیادہ لوگ تھے جو کسی بادشاہ کے بجائے اس کے وفادار تھے۔ سے دوبارہ ملا۔ میکسیمس نے اس سے کہا کہ وہ جا کر کموڈس کی بہن لوسیلا سے مل جائے اور اسے بتائے کہ میکسیمس اس آدمی سے ملنے کے لیے تیار ہے جس سے وہ ملنا چاہتی ہے۔ آدمی نے بالکل ایسا ہی کیا۔ جلد ہی میکسیمس، لوسیلا اور کچھ لوگ جو کموڈس کے خلاف تھے اکٹھے ہو گئے۔ ان سب نے فیصلہ کیا کہ وہ میکسیمس کو خفیہ طور پر روم سے باہر بھیجیں گے۔ وہاں سے وہ اپنے وفادار سپاہیوں کے کیمپ میں جاتا۔ وہاں سے وہ اپنے 5000 سپاہیوں کے ساتھ واپس آئے گا جو اس کے ساتھ کئی جنگوں میں لڑ چکے تھے، جس کے بعد وہ کموڈس کو مار ڈالے گا اور روم کو واپس اس کے صحیح ہاتھوں میں دے گا۔ ان کا منصوبہ بہت واضح تھا، لیکن کموڈس مشکوک ہو گیا۔ اسے محسوس ہونے لگا کہ لوسیلا کسی کے ساتھ کچھ پلان کر رہی ہے۔ اس نے لوسیلا کو دھمکی دی کہ اگر اس نے سچ نہیں بتایا تو وہ اس کے بیٹے کو مار ڈالے گا۔ لوسیلا کو سب کچھ بتانے پر مجبور کیا گیا۔ اب کموڈس کو پوری منصوبہ بندی کا علم تھا۔ اس نے فوراً اپنے آدمیوں کو ان غاروں میں بھیج دیا جہاں میکسیمس چھپا ہوا تھا۔ وہ میکسیمس کی مدد کرتے ہوئے دشمنوں سے لڑتے رہے، لیکن اس جنگ میں پروکسیمو اور بہت سے دوسرے وفادار لوگ مارے گئے۔ میکسیمس بمشکل بچ نکلا اور منصوبے کے مطابق وہ اسی جگہ پہنچ گیا جہاں اس کا پرانا ذرہ بختر اور تلوار رکھی ہوئی تھی۔ انہیں پہنا کر وہ اپنے گھوڑے کو ڈھونڈنے لگا، لیکن پھر اس نے دیکھا کہ اس کے ساتھی کو کموڈس نے پھانسی دے رکھی ہے۔ میکسیمس سمجھ گیا کہ وہ پھنس گیا ہے اور جلد ہی کموڈس کے سپاہیوں نے اسے چاروں طرف سے گھیر لیا۔ اب میکسیمس کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا۔ اسی وقت کموڈس نے لوسیلا کو اور
بھی خطرناک دھمکی دی۔ اس نے کہا کہ اب سے تمہارا بیٹا میرے پاس رہے گا، اور لوسیلا اس کے خلاف کوئی حرکت کرتی ہے تو وہ اس کے بیٹے کو مار ڈالے گا، اور اگر اس نے کوئی غلط قدم اٹھانے کی کوشش بھی کی تو اس کا بیٹا بھی نہیں بچ پائے گا۔ کمودس نے اسے یہ بھی کہا کہ تمہیں مجھ سے اسی طرح پیار کرنا چاہیے جس طرح میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ کمودس اتنا بدتمیز تھا کہ اس کی اپنی بہن پر بری نظر تھی کا وارث چاہتا تھا، وہ بھی شاہی خون کا، جس سے اس کی بہن جنم لے گی۔ کولس میں جہاں بھی نظر پڑتی لوگ میکسمس کے نام کا نعرہ لگا رہے تھے، لیکن میکسمس اب قید تھا۔ کمودس یہ برداشت نہ کر سکا۔ میکسمس کو وہ تمام شہرت اور عزت حاصل بھی جو وہ اپنے لیے چاہتا تھا، تو اس نے ایک آخری کھیل کھیلا۔ وہ میکسمس کے پاس آیا اور اس سے کہا کہ تمہاری کہانی بہت اچھی ہے، ایک جنرل سے غلام، غلام سے گلیڈیٹر، اور اب اس کہانی کا آخری باب بھی اتنا ہی شاندار ہونا چاہیے۔ آپ کو ایک شہنشاہ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ میکسمس نے مجھ سے پوچھا، کیا تم مجھ سے لڑو گے؟ جس پر کموڈس نے جواب دیا کہ میں تم سے نہیں ڈرتا، سمجھا؟ میکسمس جانتا تھا کہ کموڈس نے اپنی پوری زندگی خوف میں گزاری ہے، کیونکہ وہ اندر سے جانتا تھا کہ وہ بادشاہ بننے کے لائق نہیں ہے۔ لیکن پھر کموڈس نے کہا کہ تم بہادر ہو، لیکن موت سے ہر کوئی ڈرتا ہے۔ اس پر میکسمس نے کہا کہ مجھے کسی بڑے آدمی نے بتایا تھا کہ موت بھی جنگجوؤں پر مسکراتی ہے، ایک حقیقی جنگجو کی موت ہنستے ہوئے آتی ہے۔ کموڈس جاننا چاہتا تھا کہ کیا وہ شخص اپنی موت پر خود ہی مسکرایا۔ اس پر میکسمس نے سرد لہجے میں جواب دیا کہ آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ کے والد نے مجھے یہ کہا تھا، تم نے اسے مارا، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد کموڈس مسکرایا اور میکسمس کے سینے کے پاس گیا اور اس کی پیٹھ میں چھرا گھونپ دیا۔ پھر اس نے اپنے آدمیوں سے کہا کہ وہ اس کے زخم پر پٹی باندھے اور اسے ذرا پہنائے۔ کموڈس سب کے سامنے میکسمس سے لڑنا چاہتا تھا اور اسے مارنا چاہتا تھا، تاکہ اس کی جیت سب کو سمجھے کہ وہ عظیم جنگجو میکسمس سے زیادہ طاقتور ہے۔ اور پھر وہ لمحہ کولوزیم کے بیچ میں آیا۔ کموڈس اور میکسمس آمنے سامنے کھڑے تھے۔ کموڈس کے سپاہی انہیں چاروں طرف سے گھیرے ہوئے تھے۔ لڑائی شروع ہوئی اور میکسمس پہلے ہی زخمی ہو چکا تھا، لیکن پھر بھی وہ پوری قوت سے لڑتا رہا۔ ایک وقت آیا جب کموڈس کی تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی۔ اس نے اپنے سپاہیوں سے دوسری تلوار مانگی، لیکن جنرل نے سب کو روکا۔ بادشاہ کو کسی نے تلوار نہیں دی۔ سب سمجھ گئے کہ اب کموڈس اکیلا ہے، ایک ایسا بادشاہ جسے کوئی پسند نہیں کرتا تھا۔ پھر میکسمس نے بھی اپنی تلوار پھینکی اور اپنے ہاتھوں سے کموڈس سے لڑنے گیا، لیکن کموڈس نے چھپا ہوا خنجر نکال کر میکسمس پر حملہ کر دیا۔ میکسمس نے اسے روکا اور اس کے ہاتھ پکڑ کر کموڈس کے سینے میں وہی خنجر ڈال دیا، جس کے بعد کموڈس موقع پر ہی ہلاک ہو گیا۔ میکسمس، جو خود زخمی تھا، زمین پر گر پڑا۔ اس نے جنرل سے کہا کہ وہ اپنی آخری خواہش پوری کرے، اس کے لوگوں کو رہا کرو۔ اس نے یہ بھی کہا کہ اچھے بادشاہ کا انتخاب کرو، کوئی ایسا طریقہ تلاش کرے جس سے لوگ خود اپنا بادشاہ منتخب کرے۔ آپ کے پچھلے بادشاہوں مارکس اور یولیس نے بھی ایسا ہی خواب دیکھا تھا، ایک آزاد روم جس میں سب خوش ہے۔ اس کے بعد میکسمس بے ہوش ہو گیا۔ لوسیلا فوراً اس کے پاس آئی۔ میکسمس نے اس کی طرف دیکھا اور کہا کہ تمہارا بیٹا اب محفوظ ہے۔ یہ کہہ کر میکسمس مر گیا اور اس نے دوسری دنیا میں اپنی بیوی اور بیٹے سے دوبارہ ملاقات کی۔ اس نے روم کے لیے جان دی تھی، اس نے اپنا فرض ادا کیا تھا، اس لیے تمام سپاہیوں نے اسے پورے احترام کے ساتھ اپنے کندھوں پر اٹھا لیا اور کموڈس کی لاش زمین پر سڑتی رہی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔